جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया पहले तो मुझे इस कॉन्फ्रेंस में इनवाइट करने के लिए। चकजई साहब आपका और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब जो कि मेज़बान हैं उनका, आप सब लोगों का जो कि पे मौजूद हैं उन सब का भी बहुत शुक्रिया कि आज भी आइन के नाम पर इकट्ठे होने वाले चंद हैं मगर हैं तो आज भी जो है वो आइन की बात करने वाले कुछ मौजूद हैं मगर हैं तो पार्लिमानी जमहूरियत के लिए आज भी बात करने वाले हैं और कुछ हैं मगर हैं तो ज़ाहिर है कि मेरा मैंडेट तो किसी सियासी जमात के उसके ऊपर बात करना नहीं है। एक सहाफ़ी के तौर पर जो हम विटनेस कर रहे हैं और पिछले कई बरसों से कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर आइन और जमहूरियत की जिस तरह से बात होती है और जिस तरह से आइन और जमहूरियत की जद्दोजहद रही है, हमारा एक हिस्सा उसमें सहाफ़ियों का रहता है और रहेगा इंशाअल्लाह ताला। पहली बात तो ये है कि ये चूँकि आइन की कॉन्फ्रेंस है इसलिए उस पर ज़्यादा बात होगी। मुख्तसर सी बात करूँगी, ज़्यादा लंबी बात नहीं करूँगी। पाकिस्तान के आइन की जद्दोजहद में सियासी जमातों का किरदार था, पाकिस्तान को बनाने में पाकिस्तान की सियासी जमातों का किरदार था। ये एक सियासी जद्दोजहद का नतीजा ममलिकत पाकिस्तान की सूरत में निकला था और ये ममलिकत पाकिस्तान की सियासी जमातों यानी पाकिस्तान की अवाम की है। पाकिस्तान के अवाम इसके मालिक हैं और इख्तियार उनको आइन देता है। ये समझना और इस पे बात करना बहुत ज़रूरी है। मगर पिछले कुछ बरसों में यानी 75 बरसों में हम कह दें ये नौहा आइन का बहुत पुराना है कि कब कब आइन के साथ क्या क्या खिलवाड़ हुआ, कब कब जो है वो डिक्टेटर्स आके इसको मसलते रहे, इसको पामाल करते रहे, अदलिया उसमें सहूलतकार बनती रही, मर्ज़ी के निज़ाम आते रहे, मर्ज़ी के निज़ाम जाते रहे, मगर ख्वाहिशें इस आइन को पामाल करने की आज भी कम नहीं हुई। आज भी आइन के तहत जो निज़ाम है उसको बदलने की और आइन पर अमल ना करने की ख्वाहिश जिस किसी की भी है वो कभी कम नहीं हुई और ना होगी। वो जो इख्तियार का नशा है ना वो कम हुआ था, ना वो कम हुआ है, ना वो कम होगा। वो जो आइन को पामाल करने का, रोंदने का गुरूर था, वो गुरूर न कभी ख़त्म हुआ था, ना है, ना होगा। तो अब ऐसे में क्या करना है? अब ऐसे में एक नया नॉर्मल पाकिस्तान के अंदर भी आ चुका है, न्यू नॉर्मल। ये पाकिस्तान का जो न्यू नॉर्मल है वो ये है कि आप आइन पर कॉम्प्रोमाइज़ करें। वो जो 73 का आइन था जो कि पाकिस्तान को पार्लिमानी निज़ाम देता है, जो पाकिस्तान में आज़ादी इज़हार की उसको इंश्योर करता है, जो पाकिस्तान के अंदर जो अवाम की राय हैं, वोट का हक़ है, उसको आज़ाद करने का हक़ देता है, जो शख्सी आज़ादियों का हक़ देता है, जो इंसानी हुकूक का हक़ देता है, जो हक़ देता है कि पाकिस्तान के अवाम और उनके जो यानी इस ज़मीन के जो मालिक हैं वो पाकिस्तान के अवाम हैं, उनके हवाले से इख्तियार देता है और पाकिस्तान के अवाम को बिला वास्ता देता है वो इख्तियार। उसके ऊपर जो है वो एक न्यू नॉर्मल शुरू हो गया है। कॉम्प्रोमाइज़ हैं और ये कॉम्प्रोमाइज़ हमें कभी हाइब्रिड प्लस में नज़र आते हैं, कभी हाइब्रिड में नज़र आते हैं और इसकी ज़िम्मेदार अभी साजिद तरीन साहब ने बहुत अच्छी बात की। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के सियासी निज़ाम के अंदर पाकिस्तान की सियासी जमातों का क्या किरदार है। हम पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, पाकिस्तान की मुक़्तदरा को चैलेंज करते हैं, करते रहेंगे, करते रहे हैं, मगर पाकिस्तान की सियासी जमातों को भी अपने अंदर देखना होगा कि उनका क्या किरदार है। ये नहीं है कि आइन जो है वो मोम की नाक बन जाए और हर जमात उसको अपनी मर्ज़ी की तरह मरोड़ ले और अपने हक़ के लिए इस्तेमाल कर ले। कभी वोट को इज्जत दो का नारा लगा के पाकिस्तान के अवाम में पजीराई हासिल करे और इक़्तिदार में आने के बाद उसी आइन के मुताबिक काम ना करे बल्कि उस आइन को रोंदने के लिए अपना किरदार अदा करे। और कभी हाइब्रिड जमात के तौर पर सामने आ जाए और इस्टेब्लिशमेंट के कंधों को इस्तेमाल करे और फिर जब इक़्तिदार से निकल जाए तो वो आइन को इस्तेमाल करे। ये सिलसिला बंद होना चाहिए। इसी तरह से सहाफ़त में भी है, जब आप पे पाबंदियाँ हो तो आपको आइन याद आ जाए, जब पाबंदियाँ ख़त्म हो जाए तो आप जो है वो कहें कि ये सब कुछ तो होता ही है। ये न्यू नॉर्मल बन गया पाकिस्तान का। तो मेरा ख्याल है कि सबसे पहले ये जो मैं देख रही थी बलोच लापता जो ख़ानदान है, और हम तो पिछले कम से कम 22 बरस 23 बरस से मैं इस
صحافت میں ہوں، ہم ان کے ساتھ کھڑے تھے، ہیں اور رہیں گے ہر طرح سے، کیونکہ ان کا انسانی حقوق کا مسئلہ ہے اور ہم ان کی آواز بلند کریں گے اور کرتے ہیں. لیکن بلوچ خواتین کے لیے کبھی سیاسی جماعت جب جو اپوزیشن میں ہوتی ہے وہ وہاں پہ کیمپ پہ پہنچ جاتے ہیں اور اس کا استعمال کرتے ہیں، اور جب وہاں سے نکل جاتے ہیں، اقتدار میں آ جاتے ہیں تو بھول جاتے ہیں. یہ اپوزیشن میں انسانی حقوق کیوں یاد آتے ہیں؟ یہ اپوزیشن میں یہ آزادی، میڈیا کی آزادی کیوں یاد آتی ہے؟ کبھی پیکا لا خود لاتے ہیں اور ہمارے کیمپس میں آتے ہیں، اور پھر خود پیکا لا جو ہے اس کو نافذ کروانے کے لیے جب اقتدار میں آتے ہیں تو کوشش کرتے ہیں اور پھر کر بھی دیتے ہیں. تو یہ سارے جو حقوق ہیں یہ سب اپوزیشن میں کیوں یاد آتے ہیں؟ یہ چند چہرے ہیں جو ہمیشہ ایک سی بات کرتے ہیں اور ایک سی بات کرتے رہیں گے. ہم صحافت میں چند لوگ ہیں شاید جو کہ ہمیشہ ایک ہی بات کرتے رہیں کہ پاکستان کے عوام کا حق ووٹ کے ذریعے سے کسی بھی دور میں پامال ہوا ہے، ان کا ووٹ چوری ہوا ہے تو وہ غلط ہوا ہے، ان کو یہ اختیار ملنا چاہیے اور ان کے اختیار پہ کوئی ڈاکہ نہیں ڈال سکتا. آزادی اظہار جب کبھی بھی ختم ہوا ہے وہ غلط ہوا ہے، اور آج بھی اگر اس کے اوپر ڈاکے پڑ رہے ہیں تو وہ غلط ہیں. مگر ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ پھر جب آپ اقتدار میں آئیں تو آپ کے جو نیو نارمل ہیں ان کا آغاز ہو جائے. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو پلیٹ فارم ہے یہ پاکستان کے عوام کا پلیٹ فارم ہے، کیونکہ یہ آئین کا پلیٹ فارم ہے، کیونکہ آئین کی بات ہو رہی ہے. میں آج اور ابھی اس فورم کی بات کر رہی ہوں جو اس وقت چل رہا ہے. تو پھر آئین کے مطابق پاکستان کے عوامی مسائل جو ہیں، پاکستان کے جو عوام کے حقوق ہیں، پاکستان کی جو عوام کی آواز ہے وہ کہاں ہے؟ پارلیمنٹ میں ہمیشہ سے پارلیمنٹ ایسی ہی رہی ہے. کب کوئی پارلیمنٹ ایسی منتخب ہوئی جب ووٹ پہ ڈاکہ نہیں پڑا؟ مجھے آپ بتا دیں تاریخ، کب ایسی پارلیمنٹ رہی؟ لیکن یہی فورم ہے، اس کے اوپر آپ نے آواز اٹھانی ہے. کتنی دفعہ آواز اٹھائی گئی ہے مہنگائی کے خلاف اس پلیٹ فارم سے؟ مجھے بتائیے، پارلیمان کے پلیٹ فارم سے مجھے بتائیں کتنے لوگ ہیں جو کہ اس کے اوپر مسلسل بات کرتے ہیں، سوائے چند لوگوں کے جو ایکسیپشنز ہیں جو عوام کے مسائل کے اوپر بات کرتے ہیں. کتنے لوگ ہیں جو جمہوریت پہ بات کرتے ہیں؟ جب وہ اقتدار سے باہر نکلتے ہیں تو ان کو یاد آتی ہے، لیکن جب اقتدار میں ہوتے ہیں تو بھول جاتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ پہلے سیاسی جماعتیں اپنے اندر یہ فیصلہ کریں کہ ان کی جدوجہد کس چیز کے لیے ہے، اور وہ یہ فیصلہ کریں کہ پاکستان کے عوام کو انہوں نے کیا دینا ہے. تو میرا خیال ہے یہ سب سے اہم بات ہوگی، اور سیاسی جماعتیں ہی لیڈ کرتی ہیں، میڈیا لیڈ نہیں کرتا. میڈیا آپ کی آواز بنتا ہے اور آواز بنتا رہا ہے. میڈیا آئین کے لیے بات کرتا ہے، کرتا رہا ہے، کیونکہ اس کا مینڈیٹ یہ ہے. میڈیا انسانی حقوق کے لیے بات کرتا ہے، آزادی اظہار کے لیے بات کرتا ہے، اور وہ کرتا رہے گا. لیکن سیاسی جماعتیں جو ہیں وہ لیڈ کرتی ہیں، فرنٹ سے وہ بات کرتی ہیں تو بات آگے بڑھتی ہے. تو میرا خیال ہے سب سے پہلے اس پلیٹ فارم پہ نیو نارملز جو ہیں ان کے بارے میں بات کرنی چاہیے کہ ہاں آئین ٹوٹتا رہا، اچھا اور ٹوٹ گیا تو کوئی بات نہیں، آزادی اظہار پہ پابندیاں لگتی رہیں، اب لگ گئی تو کیا ہوا. تو یہ ایک نیو نارمل بن گیا، اس کے اوپر ضرور بات کرنی چاہیے. اور جہاں تک ان آوازوں کا ہے جو اصول کے لوگ اصول پہ سیاست کر رہے ہیں، اصول پہ صحافت کر رہے ہیں، اصول کے تحت جو ہے وہ وکلاء جو بات کرتے ہیں وہ تو آج بھی ہیں، بے شک کم ہیں، لیکن وہ ہمیشہ بات کرتے رہیں گے. یہی کچھ گزارشات تھیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی. بہت بہت شکریہ.